बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन राना मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज 7 जून है और दिन है जुमे का। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर लाइव समाअत तो आखिर नहीं की गई, मगर वीडियो लिंक के जरिए इमरान खान की पेशी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर हुई। सुबह तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे इस समाअत का आगाज हुआ और तकरीबन 4 से 5 घंटे ये जो समाअत है ये समाअत चलती रही और इमरान खान साहब को इस 4 से 5 घंटे के दौरान तकरीबन सिर्फ और सिर्फ 37 मिनट बोलने का मौका दिया गया। इस दौरान इमरान खान साहब की जानिब से जो दलाइल पेश किए गए, इन दलाइल ने जजेस को भी हैरान और परेशान कर दिया गया। इमरान खान साहब की जानिब से क्या दलाइल पेश किए गए, जजेस ने कैसे जो रिमार्क्स दिए और जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने इमरान खान के दलाइल की किस तरीके के साथ तायद की और चीफ जस्टिस काजी फैज इस साहब को कैसे इस बार भी इस केस में भी इस समाअत के दौरान भी जो जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब हैं वो काजी फैज इसा साहब को रोकते रहे और जो चीफ जस्टिस काजी फैज इसा साहब हैं उनके समेत जो दीगर जजेस हैं वो इस बात के ऊपर फोकस करते हुए दिखाई दिए कि हुकूमत को इमरान खान साहब से सुलह करने का बार बार पैगाम दे रहे हैं कि इमरान खान साहब से आप सुलह कर लें, उस सूरत ही इस मुल्क का फायदा है और ये पाकिस्तान की अवाम का फायदा है। मगर इमरान खान साहब जब दलाइल देने आए तो उस वक्त हैरान कुन ही एक मनाजर था। जो वहां पे जितने भी मौजूद सहाफी थे वो कवर कर रहे थे वहां पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इस केस को, उनकी जानिब से क्या कुछ बताया गया और इमरान खान की फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के समाअत के दौरान कुछ तस्वीर भी जारी की गई हैं कि इमरान खान का कमरा कैसा है, इमरान खान को कौन कौन सी सहूलियात दी जा रही हैं। पहले हम इस पर बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो गुज़श्ता रोज़ समाअत हुई है, इस समाअत में क्या कुछ हुआ, इमरान खान साहब ने कैसे दलाइल दिए, इस पर बात करेंगे। मगर जाने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब और फेसबुक पेज को फॉलो सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। नाज़रीन, इमरान खान साहब की जो है गुज़श्ता रोज़ जेल से कमरा जो इनका बैरक है, जेल कमरे के अंदर उनकी जो है एक तस्वीर जारी की गई है सोशल मीडिया के ऊपर। इसका बहुत ज्यादा वावेला, बहुत ज्यादा शोर मचा जा रहा, आप ये तस्वीर देख भी सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो इस तस्वीर को लेके अब जो हुकूमती रहनुमा हैं या जो अगर कह लें कि हुकूमती सहाफी, हुकूमत के पिट्ठू सहाफी, वो अब ये कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि जी इमरान खान साहब को तो शहाना जो कैदो तन्हाई नहीं है, ये कैदो अयाशी गुजार रहे हैं। तलाल चौधरी साहब फरमाते हैं कि इमरान खान कैदो तन्हाई नहीं गुजारे, ये कैदो अयाशी की जिंदगी गुजारे हैं। और खरीदा फरूकी ने तो एक एक चीज को हाईलाइट करके ये कहा कि जी देखें इमरान खान साहब को तो ड्राई फ्रूट का यहाँ पे जो है स्टॉक इनके पास मौजूद है, एयर कूलर मौजूद है और वीवीआईपी इनके नाम से कहा गया कि वीवीआईपी प्रोटोकॉल। हालांकि इनको बंदा पूछे ये जिस कमरे में या जिस बैरक में नवाशी साहब कैद थे, उस बैरक का, उस कमरे का जो वॉशरूम है वो वॉशरूम ही इमरान खान साहब के इस कमरे जितना था। इमरान खान के इस कमरे में हर चीज वाज़ेह है कि किस तरह कंजस्टस जो बेड है और बेड के बिल्कुल पीछे ही ओपन वॉशरूम है और ओपन वॉशरूम के बिल्कुल साथ ही एयर कूलर पड़ा है और साथ एक चेयर है, एक जो टेबल रखी गई है, स्टडी टेबल जिसको कह लें, और एक साइड पे अलमारी, वहां पे चंद दीगर जो जरूरी अशिया हैं वो रखी गई हैं। तो इस चीज को लेके अब ये ववेला मचाया जा रहा है और ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि इमरान खान साहब को हमने सहूलियत इतनी दी है, वीवीआईपी जिंदगी गुजार रहे हैं। बंदा इनसे पूछे, आप जो लोग ये फरमा रहे हैं कि वीवीआईपी सहूलियत इमरान खान को दी गई हैं, आप वहां पे जाके सिर्फ 10 दिन ही गुजार के देख लें, आपको लग समझ आएगी कि इस गर्मी में इमरान खान साहब की जो ये रूम है इसमें ना कोई खिड़की है, ना कोई ऐसा जो वेंटिलेशन का कोई सिस्टम है कि जहां से कोई रोशन हवा आ सके। तो ऐसी सिचुएशन में इनसे ये कहना कि इमरान खान साहब को ऐसी सहूलियत दी गई हैं, ये सरासर एक बोगस इमरान में ही कर सकते हैं। और साथ ही ये भी कुछ लोगों का कहना है कि ये जो एयर कूलर तस्वीर और बनाने जो एयर कूलर रखा गया और जो दीगर सामान रखा गया, यह सिर्फ तस्वीर बनाने के दौरान ही रखी गई है, इससे पहले ऐसी सहूलियत इमरान खान साहब को नहीं दी गई। तो जब इस केस की समाअत का आगाज हुआ, इमरान खान साहब पहले तो तकरीबन 37 मिनट इनको बोलने का मौका दिया गया और 4 से 5 घंटे इमरान खान साहब इंतजार करते रहे। जब इमरान खान को बोलने का मौका दिया गया तो चीफ जस्टिस काजी फैज इसा साहब ने इमरान खान साहब को बोलते वक्त ही ये कह दिया कि खान साहब आप जो हैं आपने सिर्फ इस केस के ऊपर बात करनी है,
اس کیس سے ہٹ کے کسی قسم کی کوئی سیاسی بات نہیں کرنی، مگر عمران خان صاحب کو رکنے والے تھے نہیں۔ عمران خان صاحب نے آغاز ہی وہاں سے کیا۔ عمران خان کی جانب سے کہا گیا کہ چند لمحے نیب سے متعلق بات کر کے انہوں نے اپنی حکومت کے خلاف پیش کی جانے والی عدم اعتماد کی تحریک، امریکی سفارتکار ڈونلڈ لو اور کبھی ملک میں مارشل لا کی باتیں کرنا عمران خان صاحب کی جانب سے شروع کی گئے، جس پہ انہیں بینچ کی جانب سے ایسے بیان دینے سے روکا جاتا رہا، مگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ بات کرتے رہے۔ اس بینچ میں موجود جج عمران خان کی جانب سے گزشتہ سماعت کے دوران کی گئی تقریر سے واقف تھے، شاید اسی لیے انہیں دلائل کے دوران سیاسی گفتگو کرنے کی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ جب عمران خان سیاست یا غیر متعلقہ بیان دینے کی کوشش کرتے تو اسے 5 رکنی بینچ میں شامل جسٹس امین الدین اور جسٹس حسن اظہر، جنہوں نے پوری سماعت کے دوران ایک ریمارکس بھی نہیں دیا، فوری طور پر مداخلت کرتے اور ان کی مداخلت کے جواب میں آخر عمران خان نے کہا کہ سر آپ کہتے ہیں تو میں کنکلوڈ کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد عمران خان نے نہ تو اس مقدمے پر اور نہ ہی کسی اور معاملے پر بات کی۔ عدالت کے اس تاکید کے باوجود عمران خان نے اپنے دلائل کا آغاز اس بات سے کیا کہ وہ ملک کی سب سے بڑی جماعت کے سربراہ ہیں، تو عدالت کی جانب سے ایک بار پھر کہا گیا کہ وہ اپنے آپ کو اس مقدمے تک ہی محدود رکھیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ دیکھنا ہوگا کہ نیب کو ایماندار لوگ چلا رہے ہیں یا بدعنوان، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ نیب سربراہ کا اس مقدمے سے کوئی تعلق نہیں۔ عمران خان نے کہا کہ سپریم کورٹ کو نیب کا سربراہ مقرر کرے۔ اس پر جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے عمران خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہ آپ پارلیمان سے اس کی ترمیم کروا دیں تو ہمیں کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن اور حکومت کی جانب سے نیب کے چیئرمین کے لیے 3 نام آ جاتے ہیں جس پر اتفاق نہیں ہوتا اور پھر تھرڈ امپائر اس کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ اب پھر جسٹس اطہر امین اللہ نے عمران خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ پہلے بتائیں کہ ان کے 3 سالہ دور میں نیب کو کون چلا رہا تھا، جس کا عمران خان نے جواب نہیں دیا۔ اس پر 5 رکنی بینچ میں موجود ججوں سے مخاطب ہوتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ جب عوام کی نظریں آپ پر لگی ہوئی ہیں تو جسٹس مندوخیل نے جواب دیا کہ اگر ہم بھی ناکام ہو گئے تو پھر کیا ہوگا۔ یعنی کہ عمران خان صاحب کی جانب سے بار بار ججز کو مخاطب کرتے ہوئے کہا گیا کہ ہمیں آپ سے امید ہے، میں آپ سے امیدیں لگائے بیٹھا ہوں کہ مجھے آپ ہی انصاف دیں گے۔ سب سے بڑی بات یہاں پہ جسٹس اطہر امین اللہ صاحب کی جانب سے کی گئی۔ جسٹس اطہر امین اللہ نے کہا کہ غیر منتخب افراد کو نیب قانون سے باہر رکھنا امتیازی سلوک ہے۔ کرپشن منتخب نمائندے نہیں، پرنسپل اکاؤنٹنگ افسر کرتا ہے۔ کوئی منتخب نمائندہ یا وزیر متعلقہ سیکرٹری کی سمری کے بغیر کوئی منظوری نہیں دیتا۔ کیا کوئی سیکرٹری سمری میں لکھ دے کہ یہ چیز رولز کے خلاف ہے تو وزیر منظوری نہیں دے سکتا ہے۔ تو اعلیٰ حکام میں انکار کرنے کی جرت ہونی چاہیے۔ یہ جسٹس اطہر امین اللہ کی جانب سے ریمارکس دیا گیا۔ اب تک اتنے، اپنے فیڈ بیک ایز کمنٹ سیکشن میں لاؤ کریں اور بس خیال رکھیں، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔